मैं जो आपको बताना चाह रहा हूं, ये 18,000 फौजी इंडिया के 5 अप्रैल को पहुंचे हैं इसराइल में, कमांडोज, रॉ के एजेंट्स जो इस जंग में हिस्सा हैं। 8,000 को तैनात किया गया हैफा पोर्ट पे, 10,000 लेबनान और इसराइल बॉर्डर के ऊपर मौजूद हैं, जबकि 3,000 को ये डिप्लॉय कर रहे हैं रफा क्रॉसिंग के ऊपर। इंडिया ने सपोर्ट किया है, और अगर ईरान ने शुक्रिया अदा किया, क्यों, मतलब क्या? अगर इंडिया में ज्यादातर भारतीय भी हैं तो मुस्लिम कम्युनिटी भी है वहाँ पे बहुत ज्यादा, अच्छा। जिसकी वजह से उन्होंने मुस्लिम कम्युनिटी ने ईरान को सपोर्ट किया है, और इस वजह से ईरान ने सबका तुम्हारे हैफा से हम उस दिन खुशी मनाएंगे जिस दिन इस्लाम का परचम लगेगा बैतुल मुकद्दस पे, यरूशलेम फलस्तीन का दारुल हुकूमत होगा, और हैफा पोर्ट सिटी इसराइल गरक हो जाएगा। इसके साथ ही इंडिया की मईशत को गरक करेंगे। और इसी से पता ये चलता है कि मामलात जो हैं वो नॉर्मल नहीं है। और उसने हमें कहा था, कहता है कि आप ईरान के खिलाफ सेकंड फ्रंट खोल दें, ठीक है, कि आप अदम इस्तेकाम करें बलूचिस्तान के जरिए, ताफ्तान के जरिए। और हमने रद्द कर दिया था वो प्लान, इनकार कर दिया। CIA का प्लान था, जो उनका अमेरिका का, कि हम ईरान के खिलाफ कोई कार्रवाई कर नहीं सकते, ना करना चाहते हैं, हमारे मफाद में नहीं है। चैनल के ऊपर बैठ के और जो हमें आतंकवादी कह रहे हैं, मैंने तो आपसे कहा था, इनके जितने आजादी की तहरीक करने वाले थे उनको बोलो ना आतंकवादी, बोलो मंगल पांडे को, बोलो दूसरे लोगों को। मैं जरा किसी पॉइंट पे आना हमारे अल्लाह के घर की आजादी की जंग में तुम बुत परस्त 1,000 मील के फासले पर रहो, वहां से अपने फौजी वापस निकालो। हम ईरान के खिलाफ, ईरान के मफादात के खिलाफ कोई कार्रवाई, चाहे अमेरिका करे या और कोई मुल्क, रशिया करे, चाइना करे, पूरा यूरोप करे, पूरी दुनिया, हम उसमें शामिल नहीं होंगे, उसमें अलहदा होंगे। और जहां तक हमारी सियासी और सफारती सपोर्ट है वो ईरान के लिए हम कायम है। जब 80 जहाज पाकिस्तान की तरफ आते हैं तो आपको अंदाजा होना चाहिए कि उसका मतलब क्या है। और 3 मरतबा तो उन्होंने कोशिश की लाहौर के इर्द गिर्द दाखिल होने की, पाकिस्तान की सरहदों में, उन्हें रिपेल किया गया। मेजर साहब, आपने कहा ये एक एंटी मुस्लिम कैंपेन है, ये एटम बम की जंग नहीं। अमेरिका कौन होता है रोकने वाला? अमेरिका कहा जाता है जी सुपर पावर है। वो कोई सुपर पावर नहीं है, मुसलमान सुपर पावर है बस इस दुनिया। अच्छा, इंडिया तो इसराइल के साथ नहीं था, जो खबरें थी इसराइल के साथ तो फिर ईरान ने कैसे उसको शुक्रिया? ये फेक खबरें हैं सब। एक और जो फॉर्मूला दे रहा है चाइना, रशिया, अरेबिया, कि हम कह दें कि ईरान ऐलान कर दे कि हम न्यूक्लियर बम तो नहीं बना रहे, एनरिचमेंट वगैरह हम उसका संभाल लेंगे, हाँ ठीक, उसको और डाउन और उसको डाउन कर लेंगे, और वो इंटरनेशनल एक रीजनल कंसोर्शियम बन जाएगा, ठीक, और उसमें सुपरविजन की होगी। ठीक। खबर आई है कि ईरान ने इंडिया का शुक्रिया अदा किया है जंग में साथ देने का, जबकि पाकिस्तान में तो ये खबर शुरू से चलती आ रही थी कि इंडिया इसराइल के साथ खड़ा है, ईरान इसराइल की जंग में। लेकिन अब ये जो ईरान की एम्बेसी, जो इंडियन एम्बेसी है, वहां पे ये शुक्रिया अदा किया गया और बाकायदा किया गया कि जे इंडिया जे ईरान। इसके ऊपर पाकिस्तानी पब्लिक से बात करेंगे कि हमें तो ये था कि इंडिया इसराइल के साथ खड़ा है, और खबरें ये भी आ रही थी कि इंडियन मिसाइल इसराइल यूज कर रहा है ईरान के अगेंस्ट। लेकिन अब ऐसा क्या वजह बनी कि ईरान को इंडिया का शुक्रिया अदा करना पड़ा? दुनिया के मुख्तलिफ कंट्रीज का भी शुक्रिया अदा किया, पाकिस्तान का कैसे शुक्रिया अदा किया? इन सब चीजों के ऊपर पाकिस्तानी पब्लिक से बात करेंगे, और जो मेरे पर्सनल ओपिनियन है वो भी मैं आपको साथ साथ बताऊंगा। तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। आपका नाम? मेरा नाम बाबू खान है। क्या करते हैं सर? मेरा वकालत का काम है। जबरदस्त हो गया, ठीक है। मुझे सबसे पहले तो एजुकेटेड है, मतलब अच्छा लगेगा बात करके। सबसे पहले ये बता दें कि ईरान, इसराइल और अमेरिका की जंग में कौन जीता, कौन हारा? ये तो मुबारक हो ईरान को, ठीक है, जीत लिया। अच्छा, और जिस मुल्क ने इसका साथ दिया उसे भी मुबारक हो, वो भी मुबारक हो। ठीक है। कोई फ्रंट पे आ गया, किसी शो हो गया, वो शो नहीं भी हुआ, लेकिन बैक साइड पे भी उसने मदद की, उसका भी शुक्रिया। ठीक है। ये हमारी पूरी मुस्लिम कौम जो है उसकी फतह हुई है। ठीक है। हम सबको मुबारकबाद देते हैं, जितने भी मुमालिक हैं हमारे मुसलमान। तो इसमें सऊदी अरब का भी रोल था। अच्छा, नहीं सऊदीया का खास नहीं था, चलो पाकिस्तान, लेकिन ये रोल था कि ये राजीनामा हो जाए। ठीक है। वो इस रोल में भी नेक नियती से ठीक हो गया। तो पाकिस्तान का क्या इसमें रोल था? पाकिस्तान का यही रोल था कि उसने सामने एहतजाज करते रहे, पाकिस्तानी अवाम रोडों पे आती रही। ठीक है। बैक साइड पे जो किया वो तो लाजमी है, कुछ न कुछ किया होगा। मुसलमान मुल्क है हमारा, वो भी हमारा मुसलमान मुल्क है। लेकिन अच्छा, मैं तो अवाम को सलाम करता हूँ जो एहतजाज करती रही गजा के लिए, ईरान के लिए भी जो है कि उन्होंने नाराबाजी की, मॉरली सपोर्ट किया। हाँ, अभी मुहर्रम आ रहा था, सारे
اتنے پاکستانی عوام تھی کہ جی ہم نے وہاں پہ اپنی جا کے شہادتیں دینی ہیں. کیا بات ہے، اتنا جذبہ تھا. اتنا جذبہ تھا. جو آپ نے بات کی ہے نا، جن کنٹریز نے سپورٹ کیا ان سب کا شکریہ. جی جی. یہی ایران کی طرف سے بھی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ جس کنٹریز نے بھی ہمیں ہیلپ کی یا سپورٹ کیا، جو ہمارے ساتھ بیٹھے ان کا شکریہ. لیکن ایک بڑی حیرت والی خبر ہے، شاید آپ کو سن کے بھی حیران کی ہو. ایران نے بولا ہے انڈیا کو کہ آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہمیں سپورٹ کیا. انڈیا نے ایران کو سپورٹ کیا. دیکھیں وہ زیادہ ایجنسیوں کو پتا ہے کہ ان کی ایران کی اگر ایجنسیاں کہتی ہے جی انڈیا کا شکریہ، ٹھیک ہے، کیونکہ اگر انڈیا ہم نے 18 نومبر 2023 کو پروگرام کیا تھا اکھنڈ بھارت. جی جی انڈیا کی پوری چارٹ جی شیٹ جی پیش جی کی تھی. میں جو آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، یہ 18,000 فوجی انڈیا کے 5 اپریل کو پہنچے ہیں اسرائیل میں. کمانڈوز، را کے ایجنٹس جو اس جنگ میں حصہ ہیں. 8,000 کو تعینات کیا گیا حیفا پورٹ پہ. 10,000 لبنان اور اسرائیل بارڈر کے اوپر موجود ہیں، جبکہ 3,000 کو یہ ڈپلوائے کر رہے ہیں رفح کراسنگ کے اوپر. ابھی تک ہم نے 400 انڈین فوجیوں کی چتا جلائی. میں وعدہ کرتا ہوں نریندر مودی 18,000 میں سے اگر ایک بھی واپس آ گیا نا زندہ تو آنا اور میرا گریبان پکڑ لینا. تمہارا بالکل خرچہ نہیں ہونے دیں گے. میزائل مار مار کے ان کی چتا جلائیں گے تمہارے حیفا سے. ہم اس دن خوشی منائیں گے جس دن اسلام کا پرچم لگے گا بیت المقدس پہ. یروشلم فلسطین کا دارالحکومت ہوگا اور حیفا پورٹ سٹی اسرائیل غرق ہو جائے گا. اس کے ساتھ ہی انڈیا کی معیشت کو غرق کریں گے. ہم نے 4 نومبر کو ان کو آگاہ کیا تھا کہ اس جنگ کا حصہ نہ بننا. یہ مسلسل اپنے فوجی بھیجتے رہے، پروپیگنڈے کے ذریعے مجاہدین کو دہشت گرد قرار دیتا رہا انڈیا میں. انڈیا کو بتاؤں اسی دن 18 نومبر کو جب 15 دن کا تمہیں ٹائم دیا تھا کہ معافی مانگ لو اور پیچھے ہٹ جاؤ، تم نہیں ہٹے. تم نے ہمارا مذاق اڑایا، پاکستانیوں کا مذاق اڑایا، پاکستانی ماؤں بہنوں کو تم نے فقیر کہا. تو اسی دن تمہارا انجام میں نے پیش کیا کہ تمہاری معیشت کو فیصل رضا عابدی 26 نومبر 2026 سے پہلے 3 بار زمین پہ پٹک کے مارے گا، جس میں پہلا حملہ ہوگا حیفا پورٹ سٹی کا. اس کو غرق کر کے تمہیں ہمیشہ کے لیے غرق کر دیں گے. آؤ بتاؤ تم نے حیفا پورٹ سٹی سے اب تک کتنے کنٹینروں کی ٹرانزیکشن کی ہے 6 مہینے میں؟ ایک بھی نہیں. تمہاری اوقات ہی نہیں، تمہاری حیثیت ہی نہیں. تم آج تک یہاں پہ پابند ہو. ڈرنا اس دن سے جس دن ہم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ اب ریڈ سی میں بھی تمہارا کوئی جہاز نہیں جائے گا، پھر ہم اس کو بھی غرق کریں گے. پیچھے ہٹ جاؤ. یہ 18,000 جو جانور لے کے آئے ہو تم ہماری مسلمان ماؤں بہنوں کو مارنے کے لیے، ان کو لے کے دفع ہو جاؤ اسرائیل سے، نہیں تو پھر تمہیں واصل جہنم کریں گے اور تمہاری چتا کا جو خرچ ہے وہ میں بچاؤں گا. ان کے سروں پہ ماریں گے میزائل انشاءاللہ، جہنم واصل کریں گے. آپ جو بات کرتے ہیں نا یہ انڈیا یہ لینا، یہ میں تھوڑی کہہ رہا ہوں، یہ رپورٹ ہے. میں آپ ٹھیک ہے، میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہتی ہوں کہ 900 اس وقت تھے بارڈر پہ جی اسرائیل اور لبنان کے. 18,000 یہ پہنچے 5 اپریل کو. 2 لاکھ کی ٹرانسپورٹیشن انڈیا کرنے جا رہا ہے فوجیوں کی اسرائیل کے اندر. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پوری پروپیگنڈا وار کے ساتھ ساتھ زمینی وار میں بھی انڈیا براہ راست ڈے فرسٹ سے، اور یہ ہم نے ڈسکلوز کیا تھا آپ کے ساتھ. ٹھیک ہے، لیکن اب یہ جو وہاں بیٹھ کے لب کشائیاں کر رہے ہیں انڈینز اپنے چینل کے اوپر بیٹھ کے، اور جو ہمیں آتنکوادی کہہ رہے ہیں، میں نے تو آپ سے کہا تھا ان کے جتنے آزادی کی تحریک کرنے والے تھے ان کو بولو نا آتنکوادی، بولو منگل پانڈے کو، بولو دوسرے لوگوں کو. میں ذرا کسی پوائنٹ پہ آنا چاہتی ہوں. ہمارے اللہ کے گھر کی آزادی کی جنگ میں تم بت پرست 1000 میل کے فاصلے پہ رہو، وہاں سے اپنے فوجی واپس نکالو، نہیں تو یہ جنگ تمہاری دہلیز پہ میں خود لے کے آؤں.